बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जाहिद। आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल अजीज़ यूके व्लॉग्स। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब बखैर वफ़ीयत होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज की मेरी वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इन्फॉर्मेटिव है। यूके के हवाले से मैं एक नई खबर आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जो मुख्तलिफ़ कम्यूनिटीज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है। इसको आपने स्किप नहीं करना, पूरा देखना है। तो करता हूं आज की वीडियो का आगाज। तो दोस्तों, यूके इलेक्शन 2024 के मतलब एक बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव खबर जो बहुत से मेरे नाजरीन के लिए फ़ायदा मंद साबित होगी, वो करता हूं कि यूके में वो नारा लग गया कि वोट दो और ब्रिटिश पासपोर्ट लो। लेबर पार्टी के लीडर ने इक़्तिदार में आते ही 90,000 गैर कानूनी तारकीन वतन को ब्रिटिश पासपोर्ट देने का ऐलान कर दिया। ये सबसे ब्रेकिंग न्यूज़ है, सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और दूसरी तरफ ब्रिटिश स्टूडेंट्स ने इस ऐलान के बाद एक महाज खड़ा कर दिया है। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि दोनों पार्टियाँ क्या करने जा रही हैं। तो दोस्तों, अजीज़ यूके व्लॉग्स ये आपका अपना चैनल है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें और घंटी का बटन भी दबाना मत भूलिएगा कि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि ये साल 2024 इलेक्शन का साल है और इलेक्शन मुहिम दिन ब दिन तेज़तर होती जा रही है और लेबर और टोरी पार्टी की तरफ से बहुत बड़े बड़े ऐलान किए जा रहे हैं। जो इक़दामात ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने किए हैं, अब उनका ख्याल है कि अगर लेबर गवर्नमेंट इक़्तिदार में आती है, लेबर पार्टी इक़्तिदार में आती है, तो वो सबको उल्ट पुल्ट कर देंगे। और लेबर पार्टी ने भी इलेक्शन जीतने के लिए तब्दीली का नारा दिया है, जैसे पाकिस्तान में हुआ था। लेबर लीडर ने यहाँ तक भी फरमा दिया है कि जो टोरी पार्टी के प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किए हैं, उसने अवाम को, पब्लिक को निहायती मायूस कर दिया है और कंजर्वेटिव पार्टी के इक़्तिदार को उन्होंने शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। और दोस्तों, लेबर पार्टी के लीडर की तरफ से ये ऐलान कि वो अगर इक़्तिदार में आएंगे तो 90,000 तारीकीन वतन को वो ब्रिटिश पासपोर्ट देंगे। एक खुशी की लहर दौड़ गई है। और कंजर्वेटिव पार्टी के ऋषि सुनाक बहुत कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी तरह लेबर पार्टी को दीवार के साथ लगाएं और इन दोनों पार्टियों में माज आराई शुरू हो गई है। और ऋषि सुनाक ने लेबर पार्टी को यूके के लिए एक बहुत ही बड़ा थ्रेट करार दे दिया। ऋषि सुनाक ने स्टैमर को बहुत बड़ा थ्रेट करार दे दिया यूके के लिए अपने ट्वीट में, और उन्होंने कहा कि ये उन लोगों को स्टे देंगे जिनको यूके में रहने का कोई राइट नहीं है। और इस पर अमल दरामद करने के लिए यूके को 116 बिलियन पाउंड कॉस्ट आएगी। और दोस्तों, लेबर पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में जो ऐलान किए हैं उसमें से चंद मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। उसमें लिखा हुआ है कि डिलीवर इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी, कट NHS वेटिंग टाइम्स, लॉन्च अ न्यू बॉर्डर सिक्योरिटी कमांड, set up Great British Energy and crack down on anti-social behavior। और उसके बाद लिखा हुआ है कि रिक्रूट 6,500 न्यू टीचर, 6,500 नए टीचर भर्ती करने का ऐलान भी किया लेबर गवर्नमेंट ने। दोस्तों, आपने देखा कि ये सारे लेबर पार्टी के पॉलिसी स्टेटमेंट्स हैं जिनके ऊपर वो इलेक्शन में जा रहे हैं। लेबर पार्टी के लीडर और कंजर्वेटिव पार्टी के लीडर की स्टेटमेंट्स अगर आप मुवाजना करें तो आपको वाज़ेह हो जाएगा कि टोरी पार्टी के लीडर की तरफ से जो बयान दिए जा रहे हैं वो कितने खौफनाक किस्म के हैं। और दोस्तों, ये दोनों स्टेटमेंट सुनने के बाद आप पर वाज़ेह हो जाएगा, हो गया होगा कि आपने इलेक्शन में किस पार्टी को सपोर्ट करना है जो आपके लिए बेहतर सोच रही है। दोस्तों, ऋषि सुनाक की स्टेटमेंट्स आपको रेडिकल और नहायत ही खौफनाक नज़र आएगी। दोस्तों, लेबर पार्टी जब इक़्तिदार में आएगी तो ये फोकस करेंगे उनको और उनके प्यारों को जो यूके में रह रहे हैं और जो रवांडा जाने से परेशान हैं, उनको फैसिलिटेट किया जाएगा। दूसरी जानब ऋषि सुनाक ने जो अपने दौर इक़्तिदार में इक़दामात किए, उनका क्रेडिट वो खुद ले रहे हैं। उनका कहना है कि उन्होंने एनर्जी बिल में कट डाउन किया, इसी तरह लिविंग कॉस्ट में भी कमी आई, सैलरी में भी उन्होंने इजाफा किया मिनिमम वेज में, और इसी तरह उन्होंने कहा कि इमिग्रेशन का जो मसला था उसको बैन करने के लिए हमने बहुत ही ज़्यादा सख्त फैसला लिया।
اور روانڈا بل کو لے کر آئے۔ یہ تمام اقدامات سے واضح ہو چکا ہے کہ لیبر پارٹی کیا چاہتی ہے اور کنزرویٹو پارٹی کیا چاہتی ہے۔ اور اسی دوران الیکشن کمپین میں رشی سناک نے جو ٹویٹ دی نیشنل سروسز کے حوالے سے، اس کو لے کر رشی سناک کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور ان کی پالیسی یہ ہے کہ جو تمام لوگ برٹش ہیں، یو کے میں ہیں، ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو فوج کے لیے یا ڈیفنس سروس کے لیے قربان کریں۔ رشی سناک اپنے ٹویٹ میں کہتے ہیں کہ ہم انٹروڈیوس کر رہے ہیں نیشنل سروسز کو آپ کے بچوں کے فیوچر کو امپروو کرنے کے لیے۔ ہر 18 سال کے نوجوان کو نیشنل سروسز میں چوائس ہوگی، اور یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ انہوں نے آرم فورسز کو جوائن کرنا ہے والنٹیئرلی اور اپنی کمیونٹی کو سرو کرنا ہے۔ اب جب کہ یو کے الیکشن میں جا رہا ہے، تو اس کی بجائے کہ رشی سناک دنیا کو امن کا، پیس کا پیغام دیتے، انہوں نے ایک ایسی پالیسی دے دی جس کے بعد لوگ ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ رشی سناک اگر چاہتے ہیں کہ جو لوگ یو کے میں رہ رہے ہیں ان کے 18 سال کے بچے فوج میں جائیں، تو کیا وہ اپنے بچوں کو بھی فوج میں بھیجیں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ اگر جو لوگ فوج میں جائیں گے الٹیمیٹلی انہوں نے جنگ بھی لڑنی ہے، اور انہوں نے ڈیفنس میں بھی جانا ہے۔ اور لوگ اپنی روزی روٹی کے لیے اس ملک کے دھکے کھا رہے ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کے بچے پڑھ لکھ کر کوئی اچھی جابز حاصل کر لیں، اور وہ اپنے بچوں کے فیوچر کو سکوئر کریں، ان کے جو اخراجات ہیں وہ خود برداشت کریں، ان کے بچوں کو صحت کی اچھی میڈیکل فیسلٹیز ملیں۔ لیکن رشی سناک نے اس کے بالکل الٹ سٹیٹمنٹ دی۔ دوستو، اب جو لیبر پارٹی چینج کا نعرہ لے کر آئی ہے، عام لوگوں کی نظریں انہی پر ہیں، اور برٹش لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 14 سالہ جو گورنمنٹ ٹوری پارٹی کی رہی ہے اور جو پالیسیاں انہوں نے بنائی ہیں، ان کی وجہ سے یو کے جیسے ملک کو اور اس میں بسنے والے لوگوں کو کافی مشکلات کا، ڈیفیکلٹیز کا سامنا رہا۔ اگر اتنی ویل آف کنٹری میں رہنے والے، یو کے میں رہنے والے لوگ اپنی روزی روٹی کے لیے پریشان ہیں، تو باقی دنیا کے ممالک کی کیا حالت ہوگی؟ اسی وجہ سے کافی بڑی تعداد عوام کا رجحان لیبر پارٹی کی طرف ہے، جنہوں نے یہ نعرہ لگایا ہے کہ ووٹ دو اور برٹش پاسپورٹ لو۔ اب دوستو، یہ امتحان ہے آپ لوگوں کا، آپ کے پیاروں کا، اور جتنے بھی فارنرز لوگ ہیں جو یو کے میں آنا چاہتے ہیں یا یو کے میں آلریڈی رہ رہے ہیں، اور جن کی خواہش ہے کہ ان کے ریلیٹیوز کو، ان کے پیاروں کو برٹش پاسپورٹ ملے، اس وقت ان کے لیے بڑی ہی واضح چوائس ہے۔ اگر آپ ٹوری پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ اقتدار میں آ کر آپ کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، اور وہ اقتدار میں آتے ہی روانڈا بل کو پوری طرح امپلیمنٹ کریں گے۔ دوسری جانب اگر آپ لیبر پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں تو آپ کے پیاروں کا فیوچر بن جائے گا اور لیگل امیگریشن کے راستے کھلیں گے۔ اور لیبر پارٹی کا پلڑا اس لیے باری ہے کہ یو کے میں رہنے والے لوگ اب لیبر پارٹی کی سوچ کو زیادہ اچھی طرح سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، اور اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ آئندہ آنے والے الیکشن میں کس پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ یو کے میں اقتدار میں وہی آئے جو ہمارے لیے بہتر ثابت ہو اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے۔ اپنے اور اپنے گرد نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان محمد زاہد کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔